मीडिया के तमाम दोस्तों का शुक्रिया। इतने शॉर्ट नोटिस पे आप यहाँ पे तशरीफ़ लाए और इस ऑड टाइम में भी, लेकिन आप भी समझते हैं कि मीडिया भी और वकील भी इनका चोली दामन का साथ है और रूल ऑफ लॉ के लिए आप लोगों की एफ़र्ट्स जो हैं वो शायद इस काले कोड से भी ज़्यादा हैं, क्योंकि आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में बतौर मुलाज़म भी काम करते हैं और मालकान जो हैं वो इस हवाले से बहुत सारी परेशानियों में मुब्तला रहते हैं। उनके इश्तिहारात बंद हो जाते हैं, उनके एंकर पर्सन को थ्रेट किया जाता है, वो एक जगह से दूसरी जगह चला जाता है। लेकिन सच मानिए कि इस घुटन के माहौल में अगर ये मीडिया भी ना हो तो शायद हमारी आवाज़ कहीं तक ना पहुंच सके। अब आते हैं, जैसे हमारे भाई मुनीर भट्टी साहब ने बतौर सदर लाहौर बार अपनी सारी बात को वजाहत में पेश किया है, तो ये सच है कि हम फ्रॉम पिलर टू पोस्ट इस मसले के रेजोल्यूशन के लिए हमने डायलॉग्स किए हैं और वकील की तो दलील होती है और वो दलील पे बिलीव करता है, लेकिन शायद जिन्होंने दलील पे बिलीव करना था वो अपनी अना जो है उसकी तस्कीन के लिए या किसी एजेंडे के हवाले से वकला को तकसीम करने के दर पे हैं। लिटिगेंट्स के जो इश्यूज़ हैं उनको रिज़ॉल्व करना ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। किसी अदालत को बंद करना ये कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट है। ये जो दायरगी बंद की हुई है, जहाँ स्ट्राइक हो, जैसे मनीर ने भी बताया, तो उस अदालत में केस को ना लेना ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। लिहाजा मैंने बहुत देर पहले जब ये काम शुरू हुआ था तब भी कहा था कि इसके ऊपर हमारी बार एसोसिएशंस का तहर्रुक होना चाहिए कि अदालत को बंद नहीं किया जा सकता। कोई भी शख्स, वो चाहे चीफ जस्टिस पंजाब है या कोई जज है, वो या डिस्ट्रिक्ट जज है कंसर्न जुडिशरी का। अच्छा, हमने बारहा ये कहा कि हमें इन राइटिंग दें कि किसने आपको दायरगी से मना किया हुआ है। जब साइलिन का मसला है, फंडामेंटल राइट्स की वायलेशन का मसला है, तो आज तक कोई, इसने कहा कोई एसओपी बनाया हुआ है, ये वर्बल है, कोई एसओपी नहीं है। लाहौर हाई कोर्ट का कोई एसओपी नहीं है। लिहाजा हम समझते हैं कि ये आइन की पामाली में जुडिशरी का भी अपना रोल है। अब उसके बाद जैसे कि मेरे भाई ने बताया कि हमने फ्रॉम पिलर टू पोस्ट अपनी एफर्ट्स की कि किसी तरह से ये अदालती निज़ाम एक जगह पे हो जाए। इसके लिए मैं अपने दोस्तों को बता दूं कि जब 2015 में मैं बतौर सदर लाहौर बार था तो उस वक़्त भी ये इन्होंने इशू क्रिएट किया था कि 2 डिस्ट्रिक्ट्स बनाए थे हमारे लाहौर के। उसके ऊपर एजिटेशन हुई तो उस वक़्त के चीफ जस्टिस ने फौरी तौर पे इस चीज़ को समझते हुए उस नोटिफिकेशन को विड्रा किया। उसके बाद जब दोबारा इस इशू को टेकअप किया, आपको याद होगा जब उमर अता बंदयाल साहब ने ये द देन चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट, उन्होंने ये किया था, लेकिन फौरी विड्रा कर लिया। इसी तरह से उसके बाद फिर मेरे साथ मंजूर मलिक साहब जो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट थे, उन्होंने प्रिंसिपली ये तय किया था कि हम अदालतों को एक जगह पर इकट्ठा कर देते हैं। तो जिसके ऊपर बतौर सदर लाहौर बार मैंने उनको कंसेंट दी थी और उसके ऊपर काम तेज़ी से शुरू हो गया था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उनका पीरियड थोड़ा कम था लाहौर में, तो वो एलिवेट हो गए जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट, तो हमारा ये इशू वहीं पे ख़त्म हो गया। जब हमारी चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट से अभी तीनों सदूर की सदर सुप्रीम कोर्ट बार, हमारे वाइस चेयरमैन पंजाब बार कौंसिल की मौजूदगी में ये तय हुआ कि जी आप कोर्ट्स को एक जगह इकट्ठा कर दें, तो कहते हैं कि जी हमारे पास जगह नहीं है। तो हमने बड़ा वॉलंटरीली ये कहा कि जो 2015 में हमने लॉयर्स चैम्बर्स के लिए जगह ली थी, उस वक़्त मैं ही उस वक़्त सदर था लाहौर बार का, तो हम सरेंडर करने को तैयार हैं जुडिशरी को कि आप आएँ, ये जगह आपको हम देते हैं। और मनीर ने कहा कि 24 घंटे के अंदर अंदर आपको वेकेंट पोजीशन देते हैं। आप चाहते हैं ना सिर्फ माल्टोन की, हम कहते हैं कि आप कैंट तहसील की भी, रायबंड तहसील की भी और
مالٹون کی تمام تحصیل کی سول کورٹس جو ہیں اس کمپلیکس میں اکٹھا کر دیں. وہاں پہ 300 کمرہ ہے. آپ 350 کمروں میں ایک جگہ عدالتیں اکٹھی کرنے کو تیار نہیں ہیں. صرف آپ اپنی انا کی تسکین یا وکیل کی تقسیم چاہتے ہیں. جیسے کراچی میں، اسلام آباد میں بتایا میرے بھائی نے کہ ہر جگہ پہ کورٹس اکٹھی ہیں. ہم نے ایک ایک چیز پہ آرگو کیا کہ آپ مہربانی کریں، اس میں لٹیگنٹس کا بھی نقصان ہے، اس میں آفیشیل کیپیسٹی میں جو لوگ کورٹس کو اٹینڈ کرتے ہیں ان کا بھی نقصان ہے، اس میں وکلا کا بھی نقصان ہے، رائٹ آف چوائس بھی ختم ہو جاتی ہے. آپ مہربانی کریں اس کو ایک جگہ اکٹھا کر دیں. مجھے کہتے ہیں ہماری ساری ٹیم کو کہ ٹھیک ہے، میں اس حد تک جو آپ سے ایگری کرتا ہوں، لیکن وہ تو اب کام ختم ہو چکا ہے، میرے پاس وقت تھوڑا ہے. تو وہ تو ہم نے کہا جی ہم سٹرائک کا آف کر لیتے ہیں، آپ نوٹیفائی کر دیں. آپ اس کو نوٹیفائی کر دیں کہ آپ ایک جگہ پہ عدالتیں اکٹھی کر رہے ہیں. انہوں نے کوئی نوٹیفیکیشن نہیں کیا. ہم نے ان کو جگہ بتائی بابا گراؤنڈ، ہم نے ان کو جگہ بتائی پرنٹنگ پریس جو خالی پڑے ہوئے ہیں، ہم نے ان کو جگہ بتائی منسٹرز بلاک پیپل ہاؤس کا. آپ آئیں، ہم اکٹھے ہو کے ایک جگہ پہ عدالتیں ہوں گی، لوگوں کو آسانی سے انصاف مہیا. کہتے ہیں نا ڈور سٹیپ پہ آپ لوگوں کو انصاف فراہم کرنا چاہتے ہیں. تو اس کے اوپر آج تک کوئی نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا گیا. مجبوراً لاہور بار نے اپنی ریلی بھی نکالی، وہاں پہ تب سے اسٹرائک بھی ہے. اور میں لاہور بار اور ہائی کورٹ بار کے غیور وکلا کو سلام پیش کرتا ہوں کہ جو اپنے پیٹ پہ پتھر باندھ کے اپنی کاز کے لیے اکٹھے ہیں. ایک کاز کیا ہے؟ جسٹس ایٹ ڈور اسٹیپ، بار شوڈ ناٹ بی ڈیوائڈیڈ اینڈ all the courts are to be on single one roof. اس کے اوپر for the dispensation of justice. اب سب سے زیادہ کنوینئنس کس کی ہے؟ یہ کہتے ہیں مالٹون میں چلے جائیں. یہ سمن آباد، موڑ سمن آباد، یہ کس میں ہے؟ مالٹون میں. یہ لٹن روڈ جو ہمارے ساتھ ہے یہ کس میں ہے؟ مالٹون میں ہے. یہ آپ آ جائیں گلبرگ، ان لوگوں کو سول کورٹ جانا آسان ہے یا اس تحصیل کورٹس میں جانا آسان ہے؟ ایک آرگومنٹ یہ دیا گیا کہ پورے پنجاب میں ڈسٹرکٹس تحصیلیں اگر 20-20 30-30 کلومیٹر پہ ہیں تو وہاں تحصیلیں کام کر رہی ہیں، تو ہم وہاں پہ بھی ایڈیشنل بھی بٹھائے ہوئے ہیں آپ کی ریکویسٹ پہ. تو یہاں پہ کیوں نہیں؟ وہاں پہ تحصیل کورٹس، ڈسٹرکٹ کورٹس، ایک پورا نظام موجود ہے. آپ نے وہاں پہ بڑے بڑے جوڈیشل کمپلیکسز بنا کے دیے، ہمارے لاہور کو اس بات پہ نگلیکٹ کیا. آئیں ہمیں بھی یہاں جوڈیشل کمپلیکس بنا کے دیں. کیوں لاہور کو نگلیکٹ کیا؟ کہ لاہور کے وکلا کی ایک توانا آواز اٹھتی ہے جو ایوانوں کو ہلا کے رکھ دیتی ہے. اب یہ چاہتے ہیں کہ وکیل تقسیم ہوگا تو یہ آواز ختم ہوگی. بہانہ لٹیگنٹس کا بنایا جاتا ہے، بہانہ بلڈنگز کا بنایا جاتا ہے. یہ سب ایک غلط طریقہ کار ہے. بطور صدر لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن اور میری کیبنٹ نے پچھلی لاہور بار کی کیبنٹ کے ساتھ بھی کندھے کے ساتھ کندھا ملا کے کھڑے ہوئے. جس دن سے یہ کیبنٹ آئی ہے لاہور ہائی کورٹ بار ان کے ساتھ کندھے کے ساتھ کندھا ملا کے کھڑی ہے، کیونکہ اس میں کالے کوٹ کی عزت. پیر صاحب آئے، تھینک یو ویری مچ. پیر مسعود چشتی صاحب ہمارے یہ کندھے کے ساتھ کندھا ملا کے کیوں کھڑے ہیں؟ صرف اس لیے کہ یہ عام وکیل کی آواز ہے، یہ عام لٹیگنٹ کی آواز ہے، لیکن اس کے اوپر ان کے کان پہ جوں نہیں رینگتی. یہ اپنے مفادات کے لیے، اپنی ذاتی خواہشات کی تکمیل کے لیے وکیل کو تقسیم کر سکتے ہیں، لیکن وکیل تقسیم نہیں ہوگا. آج ہم سب یہاں اکٹھے ہو کے اس بات کو بڑا کیٹیگوریکلی میسج دینا چاہتے ہیں. میرے ساتھ پیر مسعود چشتی صاحب، ممبر پاکستان بار کونسل، چودھری حفیظ صاحب، اپنا ہمارے وائس چیئرمین کامران بشیر مغل صاحب، مبشر چودھری صاحب، یہ پوری پنجاب بار کونسل
पूरी पाकिस्तान बार काउंसिल, लाहौर बार एसोसिएशन और लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की नुमाइंदगी करते हुए उमर हयात संधू साहब जो हैं हमारे साथ मौजूद हैं। ये सब के सब एक पेज पे हैं। और इससे बढ़ के तमाम सदूर जब चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को मिले, उनकी एसी कमेटी को मिले, तो वहाँ पे भी जजेस ने कहा कि हमसे कोई मशावरत नहीं की गई। लेकिन मैं पूछता हूँ कि एसी कमेटी हाई कोर्ट पे मुश्तमिल, हाई कोर्ट किस पे मुश्तमिल है? एसी कमेटी के ऊपर, चीफ जस्टिस एंड ऑल द जजेस। लिखा जाता है ना जब भी नोटिफिकेशन होता है, अकेले चीफ जस्टिस कुछ नहीं है। एसी कमेटी के मैक्सिमम लोगों ने इस बात की यकीन दहानी कराई कि हम अदालतों को वापस ले आएंगे, लेकिन आज तक उस पे अमली तौर पे उन्होंने कोई काम नहीं किया। आज हम ये कहने को बरहक होंगे, आज इन सब दोस्तों को यहाँ इसलिए इकट्ठा किया है कि हमारी आवाज़ एक आवाज़ है और तवाना आवाज़ है। इसके सामने तो वर्दी वाले ना ठहर सके, उनको भागना पड़ा। तो ये तो लाहौर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस साहब और इनकी जो एसी कमेटी है, इन्हें आज भी हम पैगाम देते हैं कि अगले 2 दिनों के अंदर इस नोटिफिकेशन को वापस लें, वरना लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन जुमेरात को लाहौर हाई कोर्ट में स्ट्राइक की कॉल देती है। और अगर जुमेरात से पहले ये नोटिफिकेशन वापस ना हुआ तो ये तमाम बार एसोसिएशन, तमाम बार काउंसिल हमारे हम रिकाब होके हम इंशाअल्लाह अज़ीज़ जुमेरात को हाई कोर्ट में भरपूर स्ट्राइक करेंगे। और उसी दिन हम लाहौर हाई कोर्ट में जनरल हाउस का इजलास करके वकला नुमाइंदा कन्वेंशन भी बुलाएंगे और इंशाअल्लाह अज़ीज़ फिर यहाँ पे दमादम मस्त कलंदर होगा। उसके बाद फिर आप हमें ये मत कहिएगा कि आपने हाई कोर्ट की सैंक्टिटी के ऊपर कोई क्वेश्चन उठाया। आप 2 दिनों के अंदर अपने इस नोटिफिकेशन को वापस लें। थैंक यू वेरी मच।